सरदार लतीफ अली खोसा, साबका गवर्नर पंजाब, साबका अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, साबका वफाकी वजीर, मैं गुजारिश करूंगा कि वो अल्लाह ताला के पाक व बरकत नाम के साथ पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की बका के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए, मीर आज़ादी इजहार के लिए जो उन्होंने बहुत बड़ा फैसला किया है, वो अब प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज करें। ओवर टू यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं यहाँ आने वालों को और खुसूसन अपने प्रेस के साथियों को, दोस्तों को मैं खुशामदीद कहता हूँ और दिल की अतः गहराइयों से आपका मशकूर हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। इसके बावजूद कि यहाँ वैसे तो काफ़ी आपको फॉग, स्मॉग और बड़ी घुटन की फिजा का जो है चर्चा किया जाता है, लेकिन क्या खूबसूरत दिन अल्लाह ताला ने आज जो है एक ऐसी रोशनी दी है, एक ऐसा सूरज दिया है, एक ऐसा आज मौसम दिया है कि मैं समझता हूँ दुनिया के बेहतरीन मौसम में आज इसको शुमार किया जा सकता है। मैं पाकिस्तान के लिए मोहब्बतों का, अमन का, खुशियों का और मैं समझता हूँ भाईचारा और नफरतों को दफन करके एक सफर का आगाज के लिए मैं दावत देता हूँ। और मैं समझता हूँ पाकिस्तान इन्हीं खुशियों का मुतहम्मिल है, इन्हीं चीजों का मुतकादी है। 25 करोड़ अवाम हमारे, क्या खूबसूरत अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तान की शक्ल में एक खित्ता दिया है। लेकिन क्या सिर्फ पाकिस्तान के तूल और अर्ज की जमीन ही पाकिस्तान है? नहीं, इसकी रूह है पाकिस्तान के अवाम, और पाकिस्तान के अवाम ही को मुक्तदिर करना आईन की मंतहा है। आईन के आप प्रियम्बल से शुरुआत कर लीजिएगा और रियासत की तारीफ में देखें तो ऊपर से लेके नीचे तक इक्तदार जो है अल्लाह ताला के इक्तदार आला के ताबे वो पाकिस्तान के अवाम ही रियासत है इस मुल्क की। और आर्टिकल 5 में बड़ा वाज़ेह मुंदरज है कि वफादारी रियासत के साथ, यानी वफादारी अवाम के साथ, क्योंकि रियासत की तारीफ में आर्टिकल 7 में अवाम के अलावा कोई नहीं है, ना अदलिया है, ना कोई मुक्तदर हल्के हैं, ना हुकूमत है। डिस्ट्रिक्ट असेंबली डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, सूबाई असेंबली सूबाई हुकूमत, पार्लिमान और वफाकी हुकूमत, ये सभी मुतरश्शे होते हैं अवाम से, अवाम के मुंतखब नुमाइंदों से। तो रियासत की रूह ही अवाम की नुमाइंदों से होती है। और आर्टिकल 5 में वफादारी सिर्फ रियासत की है, यानी अवाम की है, और ताबेदारी आईन की है, कानून की पासदारी, जिसमें किसी और का दखल अमल नहीं है। और ये लिखा गया इज द इनवायलेबल ऑब्लिगेशन ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, लॉयल्टी टू द स्टेट and obedience to the constitution is the inviolable obligation of every citizen of Pakistan. वो आर्मी चीफ हो, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो, वो प्राइम मिनिस्टर हो, वो सदर पाकिस्तान हो, या कोई भी अकाबरीन में से हो या नीचे एक मजदूर हो, किसान हो, दहकान हो, तो तय हो गया। और यही चीज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1948 में ब्यूरोक्रेसी को तकरीर करते हुए फरमाया कि देखो हुकूमतें आती जाती रहेंगी, तुमने अवाम की वफादारी करनी है, क्योंकि तुम्हें अवाम के टैक्स से तनख्वाह दी जाती है। सो
یہ جو بنیاد پاکستان کی تھی اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کے بعد پاکستان کی عوام کو صدر کیا گیا ہے، اور عوام انہی خوشیوں کے متقاضی ہیں جو آج میں سمجھتا ہوں ہمیں کچھ دھندلائی ہوئی نظر آ رہی ہیں، لیکن میں پر امید ہوں کہ یہ نفرتوں کی سیاست ختم ہوگی۔ میں نے آج تک جو کیا ہے آپ دیکھ لیں 5 دہائی کی میرے سفر میں نے عبادت سمجھ کے، وکالت بھی عبادت سمجھ کے کی ہے، سیاست بھی عبادت سمجھ کے کی ہے، جس سے بھی دوستی کی ہے نبھایا ہے، کوٹ کوٹ کے نبھایا ہے، لیکن سب سے پہلے میری وفاداری دھرتی ماں کے ساتھ ہے، اور دھرتی ماں صرف سنور سکتی ہے اگر ہم آئین پر عملداری کریں، کیونکہ آئین ایک ایسا عمرانی معاہدہ ہے، اس عمرانی معاہدے میں آپ کو تمام تر فلاحی مملکت کے خد و خال اور اصول نظر آئیں گے۔ سو اس پر میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم عملداری دل سے کریں اگر مینوان کریں تو تمام چیزوں کے حل موجود ہے آئین کے اندر، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم نے آئین سے انحراف کیا ہے ہماری ریاست کو نقصان پہنچا ہے، ہماری مملکت کو نقصان پہنچا ہے۔ سو جمہور عوام ہے، اور جمہوریت ایک ایسا نظام ہے جو ہماری پاکستان بنا بھی جمہور اور جمہوریت کو گولیاں چلا کے جنگوں کے ذریعے پاکستان معرض وجود میں نہیں آیا تھا، ہماری سائیکی میں ہی جمہوریت ہے۔ اور قائد اعظم محمد علی جناح دیکھیے گا، اب کچھ کہتے ہیں کہ وکلا، ارے بھائی تخیل پاکستان وکیل نے دیا، علامہ اقبال علامہ اقبال نے دیا، بیرسٹر علامہ اقبال، تکمیل پاکستان بیرسٹر قائد اعظم محمد علی جناح نے کیا تھا، اور جو پاکستان کا آئین ہے 1973 کا جو آج بھی ہمیں جوڑے ہوئے ہے، وہ بھی بیرسٹر شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے دیا۔ تو آج بھی جب اس پر یلغار ہوئی اور چیف جسٹس کو بالوں سے پکڑ کر ایک وہ عامر جو مکے دکھاتا تھا اس نے اسے معزول کیا افتخار محمد چودھری کو، تو بھی ہراول دستے کے طور پر وکیل نکلا تھا، اور سب سے پہلے خون میرے ماتھے پر جو لاٹھیاں برسائی گئی تھی مال روڈ پر، ساری پاکستان کی قوم دنیا ساری نے دیکھا تھا، وہاں سے ایک شروعات ہوئی جو وکلا برادری بھی اٹھی اور پھر سیاسی جماعتیں بھی آئیں اور پبلک نے لبیک کہا اور دنیا نے مانا، اور ہم نے ثابت کیا کہ مکے دکھانے والا بہت بڑا ڈکٹیٹر جو ہے خشو خاصاک بہہ گیا جب عوامی اس کے خلاف نفرت نے جنم لیا۔ تو اس لیے آئین سے انحراف کرنا چاہے ضیاء الحق نے کیا، وہ بھی آج ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ ایک شخص جس نے کہا کہ میں جو ہے ایٹم بم سے باز نہیں آؤں گا خواہ مجھے جان پر کیوں نہ کھیلنا پڑے، اور ہینری کسنگر نے دھمکی دی اسے کہ بھٹو تم باز آ جاؤ، اگر تم نے ایٹم بم بنانا بند نہ کیا تو تمہیں عبرت کا نشان بنائیں گے۔